आंतों का इन्फेक्शन हो जाए तो दही का इस्तेमाल करें, इन्फेक्शन खत्म हो जाएगा। जो औरतें अपना रंग गोरा करना चाहती हैं, वो सौंफ वाला दूध पिया करें, रंग गोरा हो जाएगा। जिनको सर में दर्द रहता हो तो वो अंगूर के जूस का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। बुरे वक्त में किसी से उम्मीद मत रखो, क्योंकि समझौता शेर को भी कमज़ोर बना देता है। कब्ज रहती हो या पेट में गैस हो तो गन्ने का जूस पिएं, मैदा ठीक हो जाएगा। घुटनों या जोड़ों में दर्द की वजह से परेशान हैं तो एलोवेरा खाएं, दर्द ठीक हो जाएगा। जिनको शुगर का मसला हो वो खीरे का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें, ये शुगर के मरीजों के लिए बहुत मुफीद है। औरत हामला हो वो खीरे का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करे, इससे बच्चा सेहतमंद पैदा होता है। जिन बच्चों को सबक याद ना रहता हो वो सुबह को दही खाया करें, इससे याददाश्त बेहतर हो जाएगी। इंसान तन्हाई का शिकार इसलिए होता है कि उसे सब समझाने वाले मिलते हैं, समझने वाला कोई नहीं मिलता। अगर बात करते हुए मुंह से बदबू आए तो बिना चीनी के लेमन जूस बनाकर पिएं, बदबू दूर हो जाएगी। खून गाढ़ा रहता हो तो अदरक वाला पानी रात को पीने से जिंदगी भर खून गाढ़ा नहीं होगा। जो लोग कहवा पीते हैं उनका दिमाग बहुत तेज होता है। जो औरत ये चाहती हो कि चेहरे का मेकअप उतारते वक्त चेहरा खराब ना हो तो वो कच्चे दूध का इस्तेमाल करें। बाल लंबे, घने, चमकदार और नरमो मुलायम बनाना चाहते हो तो बेरी के पत्तों को पीसकर उसका पेस्ट बालों में लगा लो, बाल मजबूत हो जाएंगे। जिनको बवासीर या कब्ज का मसला हो वो पानी ठंडा नहीं गर्म करके पिएं। अगर चाहते हो कि सारी जिंदगी कमर में दर्द ना हो तो निहारमू एक अदद जापानी फल खाओ। सफ़ेद आटे की रोटी रबड़ की तरह सख्त हो जाती है, जिसको खाने से मैदा कमज़ोर हो जाता है। इसलिए गंदुम के आटे की रोटी खाओ ताकि मैदा खराब ना हो। जिनका ब्लड प्रेशर लो और जिस्म हर वक्त ठंडा रहता हो उनके अंदर खून की कमी है। बदन में थकावट या कमजोरी महसूस होने लगे तो भैंस का कच्चा दूध पियो, बदन में दोबारा चुस्ती आ जाएगी। खांसी बहुत ज्यादा होने लगे तो कलवंजी वाले पानी का एक घूंट पी लो, खांसी फौरन रुक जाएगी। हाथों की जिल्द को गोरा बनाना चाहते हो तो गाय की चर्बी से हाथों की मालिश करो, इससे सांवले हाथ गोरे हो जाते हैं। जिनका मैदा कमज़ोर हो वो नींबू और पुदीने का रस मिलाकर पिएं, इससे हाजमा बेहतरीन हो जाएगा। खाना खाने के बाद पानी पीने वाले लोगों का रंग सांवला हो जाता है और मैदा कमज़ोर हो जाता है। वो शख्स कामयाब नहीं हो सकता जिसमें नाकामी का खौफ कामयाबी की चाहत से ज़्यादा हो। जिन लोगों में चिड़चिड़ापन ज़्यादा हो वो आलू बुखारे का जूस बनाकर पिया करें, ये बीमारी दूर हो जाएगी। दिमागी थकावट महसूस होने लगे तो मीठे आलू उबाल कर खा लो, दिमाग चुस्त हो जाएगा। लस्सी के इस्तेमाल से मैदा तंदुरुस्त रहता है, पेशाब करने में आसानी होती है और कब्ज नहीं होती। रीढ़ की हड्डी दर्द करने लगे तो देसी मुर्गी का गोश्त खाओ, रीढ़ की हड्डी कमजोर नहीं होगी। रीढ़ की हड्डी मजबूत बनाना चाहते हो तो तकिए के बगैर सोने की आदत डालें। जिस्म में बलगम या रेशा हो तो अंगूर खाओ, इससे रेशा खत्म हो जाएगा। चेहरे की जिल्द चमकदार और पुरकुशिश बनाना चाहते हो तो खीरे और लीमू का रस मिला कर पियो, चेहरा खूबसूरत हो जाएगा।
جن لوگوں کو شوگر یا بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو تو وہ مکئی کا استعمال کریں۔ اس میں آئرن کی وافر مقدار ہوتی ہے۔ یہ خون کی کمی دور کرتی ہے۔ ہڈیاں لوہے جیسی مضبوط بنانا چاہتے ہو تو دودھ میں شہد شامل کر کے پیا کرو۔ اس سے ہڈیاں مضبوط ترین ہو جائیں گی۔ اگر چاہتے ہو کہ جوانی ہمیشہ قائم رہے تو کالی مرچ کو دودھ میں ڈال کر پیا کرو، ہمیشہ جوان رہو گے۔ جن کا وزن تیزی سے کم ہونا شروع ہو جائے تو وہ پکے ہوئے کیلے کھائیں، اس سے وزن دوبارہ ٹھیک ہو جائے گا۔ سیب کو اگر بھرے پیٹ کھایا جائے تو یہ آپ کو قبض کی بیماری میں مبتلا کر سکتا ہے۔ جن کو نیند نہ آنے کا مسئلہ ہو تو وہ رات کو سونے سے پہلے پاؤں کے تلووں پر سرسوں کے تیل کی مالش کریں اور ساتھ 1 چمچ شہد کا کھا لیں۔ اگر بخار میں باڈی ٹیمپریچر کم نہیں ہو رہا تو فوراً چاولوں کا ابلا ہوا پانی پی لیں، بخار اتر جائے گا۔ جن لوگوں کو سانس کی تکلیف ہو وہ ہری مرچ ہر کھانے میں ضرور کھائیں، یہ سانس کی بیماری سے بچائے گی اور نہ خون جمنے دے گی۔ جن کو قبض کا مسئلہ ہو وہ سوکھی روٹی سے پرہیز کریں اور زیادہ سے زیادہ دال استعمال کریں۔ آنکھوں سے پانی نکلنے لگے تو ٹھنڈے پانی کی کلیاں کریں، عرق گلاب استعمال کریں، پانی نکلنا بند ہو جائے گا۔ نکسیر کا خون بند نہ ہو رہا ہو تو ہرے دھنیے کا پانی نکال کر سونگھیں، خون بند ہو جائے گا۔ معدہ مضبوط بنانا چاہتے ہو تو صبح کے ناشتے میں تھوڑے سے جامن کھائیں، اس سے معدہ مضبوط ہوگا اور غذا جلدی ہضم ہو جائے گی۔ اے انسان، ہر راز کسی نہ کسی وقت ظاہر ہو کر رہتا ہے، اس لیے بدی کا بیج نہ بو کیونکہ وہ ضرور اگے گا۔ جن لوگوں کو کینسر کی بیماری ہو وہ روزانہ عجوا کھجور کھائیں، آہستہ آہستہ کینسر کی بیماری دور ہو جائے گی۔ بیت الخلاء میں زیادہ دیر بیٹھنے سے گریز کریں کیونکہ اس سے دماغی امراض لاحق ہونے کا خدشہ رہتا ہے۔ نزلہ زکام یا گلے میں خراش ہو تو تازہ گنے کا رس پی لو، گلے میں خراش اور نزلے کے لیے بہترین علاج ہے۔